बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। एवनफील्ड रेफरेंस के अंदर नवाज शरीफ साहब बरी हो चुके हैं। फ्लैगशिप रेफरेंस के अंदर उनकी बरीयत के खिलाफ जो नैब की दरख्वास्त थी वो वापस हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया है। अब अल अज़ीज़िया रेफरेंस के ऊपर समाअत होनी है और लग ये रहा है कि अल अज़ीज़िया रेफरेंस पर भी मामला तकरीबन एवनफील्ड वाले ही होंगे, यानी नवाज शरीफ साहब के इंतखाबात लड़ने के राह में जितनी भी रुकावटें हैं वो आहिस्ता आहिस्ता दूर हो रही है। तो प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि एक बड़ी कंफ्यूजन है कि एक केस के अंदर मुल्क की वही अदालतें, मुल्क का वही कानून, मुल्क का वही आइन है जिसके तहत एक शख्स को सजा दी जाती है कन्विक्ट करके, फिर वही अदालतें उसी केस के अंदर चंद साल बाद उसी कानून और आइन के तहत बरी कर देती हैं उसको। तो कब गलती हुई, मतलब वो फैसला गलत था, ये फैसला गलत हुआ, फिर नैब के किरदार के ऊपर बड़ी बातें हो रही हैं कि नैब ये इसका मकसद ही सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करना है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए नैब को इस्तेमाल किया जा रहा है। उसको प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस, क्या 2 तारीख को अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवा देती हैं और जो बड़े बड़े ओहदे हैं वो आपस में तकसीम हो जाते हैं, गौहर साहब भी अगर चेयरमैन बन जाते हैं, क्या इसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर सारे मामला क्लियर हो जाएंगे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को लेकर, या तहरीक इंसाफ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो चीज है कि इंतखाबात का आगाज ग्रास रूट लेवल से होगा, यानी डिस्ट्रिक्ट से डिवीजन से इसका आगाज होगा, फिर प्रोविंस और फिर चेयरमैन का इलेक्शन, अगर ये थॉरो प्रोसेस फॉलो नहीं होगा तो क्या इलेक्शन कमीशन अभी भी इनसे इनका इंतखाबी सिंबल विड्रॉ कर सकता है? इसको भी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड शाहिद उस्मानी साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया गया है एवनफील्ड रेफरेंस के अंदर, और अब ये जो सारा मामला है इस पे बहुत सी बातें हो रही हैं कि स्पीडी जस्टिस है और बड़े मतलब वन साइडेड मामला चल रहे हैं, और ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि नवाज शरीफ को इलेक्शन जितवा कर चौथी मरतबा मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया जाए। लेकिन सर, जिस वक्त ये रेफरेंस बना 4-5 साल कबल, उस वक्त आपने चंद बातें की थी कि इसमें लकूनाज है कुछ, तो आज अब आप इस सारे मामले के ऊपर क्या राय रखते हैं सर? देखिए, उस बहुत पुरानी बात आप का जिक्र कर रहे हैं। उस वक्त तो शायद मैंने केस पढ़ा होगा, मेरे जहन में होगा, अब तो इतना जहन में नहीं है। लेकिन बहरसूरत जो मुझे याद है और जो हम सुन रहे हैं उससे जाहिर यही होता है कि इसमें जो नैब ने अपना केस सही नहीं बनाया था। मैं ये नहीं कहूँगा कि गलत था, ये सही था, लेकिन नैब का केस सही नहीं था। तो इस वजह से मुझे उस वक्त ये समझ में आ रही थी कि इसमें यकीनन बरी हो जाएंगे। इस वजह से मैंने उस वक्त स्टेटमेंट दी थी। और अब ये सामने आ गया आपके सामने, एक केस में तो उनको एवनफील्ड में फिर बरी हो गए वो, और दूसरा एक अज़ीज़िया केस रह गया है। मेरे ख्याल में उसका भी हशर यही होगा जो एवनफील्ड का हशर हुआ। अब देखिए, बात असली ये है कि नैब की जो सिस्टम है काम करने का वो इतना नाकिस है कि आप समझ नहीं सकते। वो पहले इंक्वायरी करते हैं, उसके बाद फिर इन्वेस्टिगेशन करते हैं, फिर रेफरेंसेस होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव काम होता है मोस्टली, और उसमें काफ़ी इंटरफेरेंस वगैरह भी होती है दूसरे डिपार्टमेंट्स की। तो नैब आम तौर से अपने केसेस में कामयाबी उसको नहीं मिलती, कमी नहीं मिलती है, और जब मिलती है तो शायद इस वजह से मिलती है कि ये फैसला कर दिया गया होता है कि उनको कामयाबी हो। सर आप बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं। तो फिर जो सर सुप्रीम कोर्ट भी अपने कई फैसलों के अंदर कह चुका है कि कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब जो है ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, तो आप अग्री करते हैं सर इससे? जी, ये तो देखिए ना, नैब के पहले जो एहतसाब का पहला इदारा शुरू हुआ था जो सैफुर रहमान के ज़माने में, तो जो उसका मकसद सिर्फ यही था कि जो अब उसके पॉलिटिकल अपोनेंट्स को किस तरीके से काबू किया जाए, किस तरह से उन पर दबाव डाला जाए। और इस किस्म का ऑर्गेनाइजेशन दुनिया में कहीं और नहीं है। हमारे पास लॉज मौजूद है, एंटी करप्शन के लॉज, आप उसको इस्तेमाल करें और लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन कोई ज़रूरी है कि आप एक अदारा बनाएं जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में हो और उस पर असर अंदाज भी वो हो सकता है, और उसके तौर तरीके जो होते हैं वो दूसरे होते हैं बिल्कुल। मेरा तो काफ़ी जान पहचान है इन लोगों के साथ, और मैं जानता हूँ इन लोगों को किस तरह से लोग काम करते हैं। तो मेरे ख्याल में ये एक अदारा ऐसा है जिसको कि जल्दी से जल्दी ख़त्म ही कर दिया जाए तो बेहतर होगा मुल्क के। अच्छा सर, यहाँ पर एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एक शख्स जिसको इस मुल्क की अदालतें एक कानून और आइन के तहत सजा देती हैं एक केस के अंदर,
اسی شخص کو اسی کیس کے اندر وہی عدالتیں اسی آئین اور اسی قانون کے تحت بری کر دیتی ہیں اسی کیس کے اندر. تو یہاں پہ سر ہمارے جوڈیشل سسٹم کی کیا ریفلیکشن ہو رہی ہے؟ کیونکہ یا تو وہ فیصلہ غلط تھا جو پہلے ہوا, یا جو اب فیصلہ ہوا ہے یہ فیصلہ غلط ہے, یا یوں کہیں کہ یہاں پر انڈیویجولز جو ہیں وہ اداروں سے زیادہ معتبر اور اداروں سے زیادہ اہم ہو گئے. جی دیکھیے, بات آپ نے صحیح کہہ دی, جو کہنا تھا آپ نے صحیح کہا. اور نیب کا ادارہ جو ہے اس کا جو طور طریقے ہیں وہ یقیناً جو جوڈیشل پرنسپلز ہیں اس کے لحاظ سے تو نہیں ہوتے. وہ ایڈمنسٹریٹو آرگنائزیشن ہے اور وہ کام کرتے ہیں کسی کے کہنے سے, کسی کی وجہ سے, وجوہات کی وجہ سے. تو ان کا عام طور سے ان کے کیسز کا حشر یہی ہوتا ہے جو ہوا ہے. اور بہت سے کیسز میں نے دیکھے ہیں جو کہ روز بروز ہماری نظروں سے گزرتے رہتے ہیں, جس میں یہی حشر ہوتا ہے نیب کی کیسز کا. شاذ و نادر ایسا ہوتا ہے کہ نیب نے کوئی ایسا کیس بنایا ہو جو کہ بالکل ٹائٹ, واٹر ٹائٹ ہو, اور اس میں کنوکشن بھی مل جائے. اور وہ کنوکشن کبھی مل بھی جاتی ہے تو پھر اس کے بعد بھی کافی چیزیں, حرکتیں ہوتی رہتی ہیں. مثلا ابھی دوسرے کیس میں آپ نے دیکھا کہ یہ جو فلیگ شپ کیس میں اس میں انہوں نے اپیل بھی فائل کی, وہ اپیل وڈرا بھی کر لی. یہ دیکھیے, یہ طور طریقے سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے جو طور طریقے صحیح نہیں ہیں. بہرصورت ایک دفعہ آپ نے اپیل فائل کر دی تو آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ آپ اس کو وڈرا کریں. وہ تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اگر آپ نے کیا ہے تو کسی وجوہات کی بنا پہ کیا ہے, اور اپیل کو چلنے دیتے. اپیل اگر کورٹ سمجھتی ڈسمس کرنا چاہتی ہے پھر تو ٹھیک تھا. اچھا سر, ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی انٹر پارٹی الیکشنز کا. اب عمران خان صاحب نے الیکشن لڑنا ہے یا نہیں لڑنا, مطلب ہم اس بحث پہ نہیں پڑھتے, لیکن ایک بنیادی چیز ہے. ایک تو چلے کافی کم وقت دیا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے, اور اب 2 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف انٹر پارٹی الیکشنز بھی کروانے جا رہی ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا اپنا کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے انٹر پارٹی الیکشنز کے حوالے سے کہ ان کا آغاز گراس روٹ لیول سے ہوگا, ڈسٹرکٹ سے, ڈویژنز, اور پھر پروونشل, اور اس کے بعد پھر چیئرمین کے جو ہے وہ الیکشنز کروائے جائیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ اعتراض اٹھا سکتا ہے بعد میں کہ چونکہ پی ٹی آئی نے انٹر پارٹی الیکشنز اپنے آئین, اپنے کانسٹیٹیوشن کے مطابق نہیں کیے, اس لیے ہم ان سے جو پارٹی سمبل ہے یعنی بلے کا نشان ہے وہ وڈرا کرتے ہیں؟ یہ تو ہے نا, قانون میں ہے یہ کہ اگر کوئی پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں کرتی اور اس طریقے سے جو پراپر طریقہ ہے, تو اس صورت میں جو اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس کو الیکشن سمبل الاٹ نہیں ہوتا. یہ قانون میں لکھا ہوا ہے اور جس کی وجہ سے یہ کیا گیا ہے. اور یہ جو پارٹی ہے پی ٹی آئی کا, تو پچھلا بھی الیکشن جو تھا آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے پہلے کیا تھا, جب نئی پارٹی بنی تھی یہاں پر اور الیکشن میں آنے سے پہلے, تو ان میں کافی پرابلمز ہوئے تھے ان کے الیکشن میں. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین, اہم چیز ہے ملک میں ایک تو ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے لیے پرابلمز ہیں, یہ جو ان کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر یہ جو معاملات لکھے گئے ہیں, آپ دیکھنا ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے آگے چل کر کیا فیصلہ کرتا ہے. اور دوسرا, نون لیگ کے لیے سب اچھا ہے, ایون فیلڈ ریفرنس نواز شریف صاحب بری ہو گئے. فلیگ شپ ریفرنس کے اندر ان کی جو بریت کی درخواست تھی اس کے خلاف نیب نے جو چیلنج کیا تھا وہ درخواست واپس ہو گئی. العزیزیہ ریفرنس کے اوپر اب سماعت ہوگی, اور بظاہر لگ یہ رہا ہے کہ وہاں پر بھی نواز شریف صاحب کو یہی ریزلٹس جو العزیزیہ ریفرنس کے ایون فیلڈ کے ہیں وہی ریزلٹس جو ہیں وہ العزیزیہ کے بھی ہوں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں, نواز شریف صاحب کو کتنا ریلیف ملتا ہے, اور الٹیمیٹلی کیا ان سارے معاملات کے بعد نواز شریف صاحب اہل ہو پاتے ہیں ملک میں انتخابات لڑنے کے حوالے سے, اور کیا نواز شریف صاحب چوتھی مرتبہ ملک کے وزیر اعظم بنیں گے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.